अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके पास स्टोरीज़ हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताया करें। आज की पहली स्टोरी फ़रहतुल्लाह ने खानेवाल से सेंड की है। आइए मैं आपको उन्हीं की ज़ुबानी सुनाती हूँ। ये बात आज से तकरीबन 20 साल पहले की है। मेरी अम्मी, जिनकी अब डेथ हो चुकी है, और मेरे अब्बू और उन्होंने एक घर ख़रीदने का फ़ैसला किया। ये घर फैसलाबाद के एक मोहल्ले में था। खैर, फिर हम वहाँ पे शिफ्ट हो गए। शुरू में तो सब ठीक रहा, मगर फिर कुछ अजीब सी बातें होने लगी। एक रात हम सब छत पर सोए हुए थे कि मौसम बहुत ख़राब हो गया। मेरे अब्बू ने सबको नीचे कमरे में आने का कहा। मेरी छोटी बहन सादिया सबसे आखिर में थी। अचानक इसकी नज़र पड़ी तो देखा कि दरमियान में वाली बहन रूबी दीवार की तरफ मुंह करके खड़ी है। सादिया ने इसे भी नीचे बुलाया, मगर वो ना बोली और ना हिली। सादिया नींद में थी, वो नीचे आ गई। जैसे ही वो कमरे में पहुंची तो वहाँ रूबी बिस्तर पर लेटी हुई थी। सादिया ने पूछा कि तुम कब नीचे आई हो? रूबी ने कहा, मैं तो आज दोपहर से ऊपर गई ही नहीं। इस बात से सादिया डर गई कि ऊपर फिर कौन था। इस रात के बाद मामलात में तेज़ी आ गई। जो बिस्तर खाली होता, रात को वहाँ कोई चादर ओढ़े सोता दिखाई देता। कभी रात में चूड़ियाँ खनकने की आवाज़ें आती। हमारी अम्मी बहुत पढ़ाई करती थीं, इससे हम बचे रहे। और फिर अचानक रूबी की तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई। वो पूरी रात जागती और बिस्तर पर बैठी रहती, किसी से बातें करती थी। लेकिन जब घर वालों में से कोई पूछता तो कहती कि कोई नहीं है, मैं तो खुद से बातें कर रही हूँ। लेटने के साथ ही इसकी सांस बंद हो जाती और वो बेहाल हो जाती। हमारे अब्बू ने उसे बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया, लेकिन उन्हें कुछ भी समझ ना आया, और इसी हालत में वो एक दिन अल्लाह को प्यारी हो गई। इसके मरने के बाद ये किस्सा खुला कि इस पर कोई जिन था, जो घर के बिल्कुल बैक साइड पे शहतूत के दरख्त पर था। मेरी बहन मेरी दोस्त थी, बहुत अच्छी दोस्त थी और सेहतमंद थी, मगर एक माह में ही वो चल बसी और अल्लाह को प्यारी हो गई। हमारी अम्मी रूबी की बेवक्त मौत से बहुत रंजीदा थी, हर वक्त इसे याद करके रोती रहती। मेरी बहन रूबी की उम्र इस वक्त सिर्फ 17 बरस थी और वो मुझसे 2 साल छोटी थी। इसी दौरान घर में मज़ीद कुछ वाक़यात होना शुरू हो गए। ऊपरी मंजिल में 2 कमरे थे। एक रात जब सब सो रहे थे तो मेरी बहन सादिया की आंख खुली। उसे प्यास महसूस हुई। वो नीचे आने लगी तो देखा कि सीढ़ियों के आखिर में कोई खड़ा है। उसने गौर से देखा तो सफ़ेद कपड़ों में एक औरत खड़ी थी। इसकी शक्ल देखकर इसके मुंह से चीख निकली। फिर सभी इसकी चीख सुनकर जाग गए और सादिया के पास आए। इसके हवास बहुत ख़राब थे, वो बोल भी नहीं पा रही थी, और इस मामले को दबा दिया गया। अगले दिन ये बात इसने तफसील से बताई। खौफ तो सब बहन भाइयों के दिल में था, मगर सब बहादुर बन रहे थे। अगले ही दिन मगरिब के बाद मेरे भाई किसी काम से ऊपर कमरे में गया तो इसे महसूस हुआ कि कोई इसे देख रहा है, और इसने खिड़की की तरफ नज़र उठाई तो पर्दे के पीछे लगा कि कोई खड़ा है। पहले तो इसने इसे डर लगा, मगर ये फिर सोच कर कि कोई बहन शरारत कर रही होगी, इसने जैसे ही पर्दा हटाया तो एक स्याह साया नज़र आया और निकलकर एकदम से गायब हो गया। अब तो खौफ से इसका बुरा हाल था। वो आयतल कुर्सी का विर्द करता फ़ौरन नीचे आ गया। इसके पसीने छूट रहे थे और जिस्म गर्म था। अम्मी ने फ़ौरन पढ़ाई की और दम करके इसको पानी पिलाया। फिर उन्हीं दिनों हमारी अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी। हमारे अब्बू एक दीनदार आदमी थे। मोहल्ले वाले इन्हें सूफ़ी साहब कहकर बुलाते थे, और उन्होंने जान लिया था कि ये घर हम पर भारी है, इसलिए वो एक बुज़ुर्ग जिनको वो जानते थे अपने साथ घर लेके आए। तो उन बुज़ुर्ग ने बताया कि इस घर के नीचे पहले कब्रें थीं, जिनको तोड़कर ये घर बनाया गया है। हमने तो वो घर ऐसे ही ख़रीद लिया था। उन्होंने ही हमें बताया कि घर के पीछे जो शहतूत का दरख्त है, इसका फल आप बिल्कुल ना खाएं। वो मखलूक वहाँ रहती है और इसे ये पसंद नहीं। हम सब बहन भाई ये सुनकर बहुत डर गए, क्योंकि हमने इस दरख्त से बहुत फल तोड़ा था। एक एक बालिश के शहतूत और मीठे शहतूत थे। मैं भी अक्सर सोचती थी कि पहले वाले जो घर में रहते थे, वो शहतूत को छोड़कर अलग से घर क्यों बनाया था, और वो लोग इसका फल क्यों नहीं खाते थे। फिर खैर वो बुज़ुर्ग हमें कुछ पढ़ाई का बता कर चले गए, और ये भी साथ कह के गए कि आप यहाँ ना रहें तो अच्छा है, मगर हमारा एक ही घर था
और इसे छोड़ना भी मुमकिन ना था। एक रात मेरे अब्बू तहज्जुद के लिए उठे। सहन में आए तो क्या देखते हैं कि एक छोटा सा बच्चा सीढ़ियों के आखिर में खड़ा था। इससे पहले कि वो कुछ समझते वो बच्चा भागकर बाहर आ गया और सहन में बने सिंक के नीचे दीवार में गायब हो गया। अब्बू ने इसी वक्त हंसार किया और इस मसले का हल लेकर परेशान हो गए। उसके बाद उन्होंने और इन बुज़ुर्ग ने हम सब बहन भाई को एक तावीज़ और पढ़ाई बताई जो हम रोज़ करते थे। लेकिन मेरी अम्मी की हालत बिगड़ने लगी। वो गम के असर में थीं और कमज़ोर पड़ गईं और बीमार होकर हस्पताल जा पहुंची। इन बुज़ुर्ग की बदौलत मज़ीद वाक़यात तो ना हुए, लेकिन घर में एक अजीब सी खामोशी थी कि जैसे कुछ होने वाला है। हम सब परेशान और खौफज़दा थे। एक साल ऐसे ही गुजर गया और इसके बाद मेरी अम्मी की भी डेथ हो गई। न जाने बीमारी थी या गम था या घर का मसला, हम आज तक समझ ना सके। हमारी अम्मी की डेथ के बाद जो हमें सदमा मिला वो नाकाबिले बर्दाश्त था। हम बहनें और भाई गम से निढाल थे। एक साल के अंदर ये दूसरा हादसा था जो इस घर में हुआ। अम्मी के चेलम तक कोई नाखुशगवार बात नहीं हुई। चेलम के तीसरे रोज़ में अकेले नीचे पढ़ाई करने के बाद नीचे ही लेट गई। रात के पिछले पहर चूड़ियों की आवाज़ से मेरी आंख खुली। जहाँ मैं देखती आवाज़ दूसरी सिमत से आने लगती। मैं करवट बदलकर सोने लगी तो मेरी कमर पर किसी ने ज़ोर से घूंसा मारा। मेरी आंखें खौफ से खुल गईं और एकदम से दिल मेरे हलक में आ गया। फिर तो मैं आयतल कुर्सी का विर्द करती रही और तेज़ी से ऊपर की जानिब गई ताकि मैं सब घर वालों के साथ जाऊं, और उनके साथ ही जाकर मैं लेट गई। मगर सुबह तक नींद ना आई और दिल अजीब अंदाज में घबराता रहा। चेलम पर वो बुज़ुर्ग भी मौजूद थे जिन्होंने हमें पढ़ाई बताई थी। कुछ दिन बाद वो एक और बुज़ुर्ग के साथ हमारे घर आए। वालिद साहब इन्हें लेकर ऊपरी मंजिल पर चले गए। हम सबको ऊपर आने से सख्ती से मना कर दिया गया कि ऊपर न जाने क्या मामलात हुए। बाद में हमारे अब्बू ने बताया कि उन्होंने जिन को हाजिर किया और पूछा कि वो क्या चाहता है। जिन इस दरख्त का मकीन था वो वहाँ अमन से रहने पर राज़ी हो गया, लेकिन इस शर्त के साथ कि इसके घर को कोई नुकसान ना पहुँचाए और ना इसके दरख्त का कोई फल खाए। इसके बाद वो बुज़ुर्ग घर के नीचे वाली कब्रों में से एक कब्र की निशानदेही की, जिनके नीचे वाले कमरे के मशरक़ी कोने में था। इस हिस्से को बैठने और लेटने के लिए मना कर दिया गया। हम तो पहले भी वहाँ पर नहीं जाते थे। वहाँ इस कब्र के नशीन रहते थे। हमने उनकी मदद ली की। वो बुज़ुर्ग थे और अल्लाह के चाहने वाले थे। हालांकि वो मर चुके थे, मगर इनका कुछ दायरा ज़रूर था। इनकी रूह को इसाले सवाब पहुँचाकर इनसे दरख्वास्त की गई कि इस घर के मकीनों का ख्याल रखें और इस जिन के शर से महफूज करें। फिर इसके बाद तो कुछ अजीब से हालात पेश आए। रात को घर के सारे मेन दरवाज़े की कुंडी खुद ब खुद ही बंद हो जाती। खाना बना कर रखते तो एक प्लेट में निकल कर आ जाता, जिसे हमारे अब्बू खैरात कर देते। ऊपरी मंजिल में से गुलाब की तेज़ खुशबू आती और एक सुकून सा अब घर में रहने लगा था। एक दिन मैं इम्तिहान की तैयारी कर रही थी और अकेली जाग रही थी। जब रात के 2 बजे सोने के लिए लेटी तो एक आवाज़ आई कि शब बखैर। मेरी आंख खुल गई, मगर कोई ना था कि जो बोलता। मुझे यकीन है कि ये वही बुज़ुर्ग की रूह थी। अब भी इस घर में मेरा भाई और उसके बीवी बच्चे रहते हैं। हमारे अब्बू की भी डेथ हो चुकी है। घर के पीछे शहतूत का दरख्त अब भी मौजूद है और इसी तरफ हमारे घर की कोई खिड़की और कोई दरवाज़ा नहीं खुलता। छत पर जाने की इजाज़त भी नहीं है, लेकिन शहतूत के दरख्त पर एक मोटा सा काला बिल्ला आज भी देखा जाता है, जो नीचे की झाड़ियों में छुप कर चला जाता है। सेकंड स्टोरी आयशा ने डेरा गाजी खान से सेंड की है। ये मेरे अब्बू का वाक़या है जो मैं आपको सुना रही हूँ और इनकी डेथ हो चुकी है। ये 1956 का ज़माना था। अब्बू और इनके पेरेंट्स इन दिनों डेरा गाजी खान में रहते थे। अब्बू की उम्र इस वक्त कोई 7 साल के करीब थी। वो 4 भाई और 2 बहनें थीं। शाम को इनकी रूटीन थी कि गली में खेला करते थे और मोहल्ले के बाकी बच्चे भी इनके साथ मिल जाते। जब मगरिब की अज़ानें होती तो दादी जान इनको वापस बुला लेती। अब्बू बताते हैं कि एक दिन वो लोग खेल रहे थे तो एक नया बच्चा अचानक कहीं से आकर उनमें शामिल हो गया और बोला कि मुझे भी अपने साथ खिलाओ। वो बच्चा स्याह कपड़े पहने हुआ था और अजनबी था।
اس سے پہلے وہاں کبھی بھی نظر نہیں آیا تھا، اور ان دنوں ہجرت کے بعد لوگ نئے نئے آباد ہو رہے تھے۔ حکومت اور کوئی ان کو کسی کو گھر الاٹ کر دیتی تو کوئی تالا توڑ کر وہاں رہنے لگتا، اس لیے نئے لوگ آتے ہی رہتے تھے۔ ہم نے سوچا کہ ایسا ہی کوئی ہوگا، اور اس لیے زیادہ غور نہ کیا اور اسے اپنے ساتھ کھیل میں شامل کر لیا۔ اب تو یہ روٹین ہی بن گئی، وہ بچہ کھیل کے لیے سب کے ساتھ آ جاتا اور مغرب کے وقت واپس چلا جاتا۔ ہمیشہ ہی بلیک ڈریس پہنتا تھا۔ ہم نے پوچھا کہ کہاں رہتا ہاں، تو وہ بولا کہ میں اس طرف رہتا ہوں، اور اس نے جس طرف اشارہ کیا وہاں ایک گندا نالا بہتا تھا۔ میں نے سوچا کہ نالے کی دوسری طرف سے آیا ہوگا، اور مجھے تجسس ہو گیا کہ وہ کہاں سے آتا ہے۔ ایک شام جب سب بچے اپنے گھروں کو جانے لگے تو میں نے اس بچے سے پوچھا کہ تمہارا گھر کہاں ہے؟ وہ بولا کہ اس طرف اور اس کے پاس۔ پھر میں چپ ہو گیا۔ جب وہ جانے لگا تو میں نے چھپ کر اس کا پیچھا کیا۔ وہ نالے کے قریب پہنچا اور اڑ کر نالے کے اندر غائب ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ہوش آیا تو میں گھر میں تھا اور بخار سے تپ رہا تھا۔ میرے ابو نے مجھ پہ دم کیا اور ایک تعویذ پہنایا اور بتایا کہ نماز کے بعد گھر آتے ہوئے میں انہیں راستے سے بے ہوش ملا تھا۔ اس دن کے بعد سے خوف کے مارے کوئی بچہ گلی میں کھیلنے نہیں نکلا، اور وہ پرسرار بچہ بھی دوبارہ دکھائی نہیں دیا۔ یہ سٹوری کراچی سے بھیجی ہے اور سینڈر نے اپنا نام نہیں بتایا۔ وہ کہتے ہیں کہ لیمو گوٹ قبرستان گلشن اقبال کے جو کیئر ٹیکر ہیں، انہوں نے بتایا کہ یہ قبرستان بہت پرانا ہے اور اس کے حوالے سے کئی قصے کہانیاں مشہور ہیں۔ کوئی کہتا تھا کہ اس قبرستان میں جنات ہیں، اور کوئی کہتا کہ اس قبرستان میں چڑیلیں رہتی ہیں، اور کچھ لوگوں نے تو پریاں بھی دیکھنے کا دعویٰ کیا۔ ان باتوں میں سے کچھ سچی بھی ہیں، کیونکہ تمام باتوں کو جھوٹ نہیں کہا جا سکتا۔ ایسا ہی ایک واقعہ میرے ساتھ بھی پیش آ چکا ہے، جب ایک روز دن بھر بارش ہوئی اور ایک شخص کی انتقال ہو گیا، جس کی تدفین کے لیے مجھ سے رابطہ کیا گیا۔ میں نے مغرب کے بعد قبر کی کھدائی شروع کر دی اور عشاء کے بعد تدفین ہو گئی۔ اس کے لواحقین کے جانے کے بعد میں نے بھی اپنا سامان سمیٹا اور وہاں سے چلتا بنا، لیکن کچھ ہی دور جا کر دیکھا تو روشنی مجھے محسوس ہوئی۔ وہاں 4 عورتیں موجود تھیں جو دراصل چڑیلیں تھیں۔ ان کی ایک آنکھ اور منہ پر کان تھے۔ مجھ سے بولی کہ تعویذ کی وجہ سے تو آج بچ گیا ہے، ورنہ خون ہو جاتا تیرا اور ہم تیرا خون پیتے، اور پھر اچانک سے درخت میں غائب ہو گئیں۔ انہیں کیئر ٹیکر نے آگے کچھ واقعات بتاتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنا بچپن اور جوانی اس قبرستان میں گزاری ہے، اور اپنا بڑھاپا بھی اسی قبرستان میں گزار رہا ہوں۔ آج سے 10 سال پہلے میرے ساتھ اس قبرستان میں ایک پراسرار واقعہ پیش آیا۔ ہوا کچھ یوں کہ دسمبر کے مہینے میں مجھے ایک قبر تیار کرنے کا کام ملا، جس کی تدفین نماز عشاء کے بعد تھی۔ اس دن بارش ہوئی تھی جو کئی گھنٹوں جاری رہی۔ شام میں جا کر اس بارش کا زور ٹوٹا۔ مغرب کے بعد میں نے قبر تیار کرنا شروع کی اور اپنے کام سے فارغ ہو کر میں میت کا انتظار کرنے لگا۔ میت کو آتے آتے کوئی 10 بج گئے تھے اور تدفین سے فارغ ہوتے رات کے 11 بجے تھے، جس کے بعد میں لوگوں کے جانے کا انتظار کرنے لگا، اور جب تمام لوگ قبرستان سے چلے گئے تو میں نے بھی اپنا سامان سمیٹا اور تمام کاموں سے میں گھر جانے لگا۔ مگر میں نے ابھی آدھا قبرستان پار کیا تھا کہ میں نے دیکھا کہ اندر سے روشنی آ رہی ہے اور کچھ افراد وہاں موجود ہیں، جس سے اس صورتحال کا مجھے اندازہ ہوا کہ قبرستان میں کوئی ہے، اور پھر اچانک سے یہ لوگ قبرستان میں کہاں سے آ گئے۔ میں نے معاملے کا جائزہ لینے کے لیے اس جانب روانہ ہوا جہاں سے روشنی آ رہی تھی۔ جب میں نزدیک پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ایک درخت کے نیچے کچھ نوجوان لڑکیاں آگ جلا کر اس کے گرد بیٹھی ہیں اور آپس میں نہ سمجھ آنے والی زبان میں باتیں کر رہی ہیں۔ میں جب ان کے نزدیک پہنچ گیا تو میں نے ایک زوردار آواز میں ان کو کہا کہ لڑکیوں، تم یہاں پہ کیا کر رہی ہو؟ ان کی تعداد 4 تھی۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ تم کون ہو اور اس قبرستان میں اس وقت کیا کر رہے ہو؟ تمہارے گھر والوں کو معلوم ہے کہ اس وقت قبرستان میں تم ہو؟ میری آواز ان لڑکیوں نے سنی اور انسنی کر دی۔ ایک لڑکی نے نیچے منہ کرتے کہا، اور وہ پنپنا رہی تھی کہ جیسے کوئی ناک سے بولتا ہے۔ باقی لڑکیوں سے اس نے کہا کہ دیکھا یہ آ ہی کیا، ہمارے پاس اس نے آنا ہی تھا۔ یہ جملہ سن کر اس کی دیگر ساتھی اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ اب جب میں نے غور سے ان کو جانب دیکھا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔
کیونکہ ان کی ناک تھی اور نہ ہی منہ تھا، ان کے چہرے پر کان تھے اور صرف آنکھیں تھیں جو انتہائی سرخ تھی۔ اب جب میں نے بھاگنا چاہا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے کسی نے میرے پاؤں مضبوطی سے پکڑ لیے ہوں، جنہیں میں کسی طرح سے آزاد نہیں کرا پا رہا تھا۔ جس کے بعد میں اس مخلوق میں اور وہ میرے مخلوق قریب آئی، اور جیسے ہی انہوں نے قریب آ کر مجھے چھونا چاہا، ان کو ایسا جھٹکا لگا کہ جیسے کوئی شخص بے دہانی میں بجلی کا ننگا تار کو پکڑ لیتا ہے۔ اس کے بعد ان میں سے ایک نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اس کے پاس کوئی تعویذ ہے جس کی وجہ سے ہم اس کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے۔ پھر اس لڑکی نے مجھے کہا کہ آج تو اس تعویذ کی وجہ سے بچ گیا ہے، لیکن کل ہم تیرا خون پی لیں گے، اور اگر تو دوبارہ ہمیں نظر آیا تو ہم اپنی بھوک تجھ سے مٹائیں گے۔ اس کے بعد میرے پاؤں آزاد ہوئے اور میں وہاں سے بھاگ نکلا۔ دوسرے دن میں نے اس واقعے کا ذکر ایک نورانی علم رکھنے والے عامل سے کیا، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ تمہارا سامنا رات کو چڑیلوں سے ہوا تھا جو تمہیں اپنا شکار بنانا چاہتی تھی، مگر تمہارے گلے میں یہ جو مرشد کا تعویذ ہے اس نے تمہاری جان بچا لی۔ اس کے بعد میں پھر کبھی اس مخلوق یا چڑیلوں کو دوبارہ نظر نہیں آیا، اور بعد میں نے قبرستان کے اس حصے کی طرف دن کے اوقات میں بھی جانا بند کر دیا۔ یہ سٹوری سعودیہ نے سینڈ کی ہے۔ یہ بات 2017 کی ہے جب میری شادی ہوئی اور میرے شوہر سعودیہ میں تھے۔ کچھ وجوہات کی بنا پر مجھے اکیلے ہی نئے گھر میں شفٹ ہونا پڑا۔ ہم بچپن سے دیکھتے آئے تھے کہ وہ ایک ویران پلاٹ تھا، پھر ہم بڑے ہو گئے اور اسی جگہ اکیلے رہنے میں چلی گئی۔ میں اس وقت پابندی سے نماز پڑھتی تھی۔ ایک رات میں سوئی خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی، اس کی سکن مگرمچھ جیسی ہے اور میں خواب میں ہوں، میں سو رہی ہوں۔ وہ آدمی میرے پاس آتا ہے اور میرے چہرے پر جھک جاتا ہے اس سے پہلے کہ اس کے ہونٹ مجھے چھوتے۔ خود کمرے کے دروازے پر میں آتی ہوں اور چیخ چیخ کر کہتی ہوں کہ کلمہ پڑھو اور اٹھو، کلمہ پڑھو۔ وہ مخلوق کوئی آواز نہیں سن رہی، بس اپنا کام کرنے میں مصروف ہے جس میں وہ کامیاب نہیں ہو پا رہا۔ میرے جسم پر بہت دباؤ تھا، مجھ سے ہلا بھی نہیں جا رہا تھا اور کلمہ بھی نہیں پڑھا جا رہا تھا۔ آخر میں نے کلمہ بلند ہو کر پڑھا اور میری آنکھ کھل گئی کہ توبہ کہ وہ بہت برا خواب تھا۔ ان دنوں میری نئی نئی شادی ہوئی تھی تو میں پوری رات اپنے شوہر سے بات کرتی تھی اور اسی طرح سے صبح ہو جاتی تھی اور میں پھر اپنے ابو کی طرف چلا جاتی۔ میں نے اس لیے اس کو خواب سمجھ لیا۔ میں دوبارہ اپنے گھر میں آئی۔ کوئی 10 دن بعد میں سوئی۔ صبح 10 بجے کے قریب میں نے روزہ رکھا ہوا تھا اور آنکھ لگنے لگی۔ وہی سب سے شروع ہوا جیسے کہ میں نے پہلے دیکھا تھا۔ میں نے کلمہ پڑھتے ہوئے بہت مشکل سے کلمہ پڑھا۔ میں اٹھ گئی، بہت زیادہ میں ڈری ہوئی تھی۔ میں نے فوراً اپنے ابو کو بلایا اور ان کے گھر چلی گئی۔ ایک آنٹی سے میں نے یہ بات شیئر کی تو انہوں نے بولا کہ لگتا ہے کہ کوئی بری چیز ہے جو تمہارے گھر میں ہے، تم ایسا کرو کہ اپنا گھر چینج کر لو۔ جب میں نے اپنے ہسبینڈ سے بات کی تو انہوں نے مجھے ڈانٹا کہ تم پاگل ہو گئی ہو، اگر 1 یا 2 دفعہ تمہارے ساتھ دوبارہ ایسا ہوتا ہے تو ہم گھر شفٹ کر لیں گے۔ میں نے ان کی بات مان لی۔ پھر اگلی رات ڈر کے مارے میں ساری رات سوئی نہیں۔ صبح میں نے روزہ رکھا اور سو گئی۔ پھر میرے ساتھ وہی سب کچھ ہوا تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ تم گھر بدل لو، لیکن ان کا اقامہ ایکسپائر ہو گیا تھا جس کی وجہ سے وہ مجھے پیسے نہیں سینڈ کر پائے اور وہ مہینہ مجھے اسی گھر میں گزارنا پڑا۔ اب ہر وقت میں وضو میں رہتی اور آیت الکرسی چاروں کل پڑھ کر اپنے اوپر پھونکتی رہتی۔ اس گھر میں سوتی نہیں تھی۔ اس کے بعد اکثر مجھے اچانک کسی کی سانس لینے کی آواز آتی اور میں مطمئن رہتی کیونکہ میں آیت الکرسی پڑھ رہی ہوتی تھی۔ پھر میں تقریباً 1 منتھ اس گھر میں رہی۔ کسی کی موجودگی ہر وقت میرے ساتھ تھی لیکن وہ مجھے نقصان نہیں پہنچا پائی۔ میں نے گھر شفٹ کیا۔ وہ گھر اسی گلی میں تیسرا گھر تھا۔ میں اس رات اپنے شوہر سے بات کرتی رہی۔ فجر کے بعد میں نے نماز بچھائی اور سانس لینے کی آواز مجھے دوبارہ آنا شروع ہو گئی۔ آج اس آواز میں غراہٹ تھی۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی۔ پھر میرے دل میں خیال آیا کہ میں تو جانماز پہ ہوں، میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ پھر میں نے نماز شروع کر لی اور اسے غصہ آ گیا تو میرا کیا ہوگا۔ میرا دل کیا کہ میں وہاں سے بھاگ جاؤں، لیکن میں نے ہمت کی اور نماز شروع کر دی۔ 2 منٹ تک مجھے وہ آواز آتی رہی لیکن پھر وہ ختم ہو گئی۔ آج اس بات کو 4 سال ہو گئے ہیں۔ میں آج بھی خود کو اور اپنے بچوں کو آیت الکرسی کے حصار میں رکھتی ہوں۔ دوبارہ ایسا واقعہ کبھی بھی ہمارے ساتھ نہیں ہوا۔
मैं समझती हूँ कि अल्लाह जाने कौन सी मेरी नेकी थी जो उस वक्त काम आ गई। आज की लास्ट स्टोरी इस्लामाबाद से सेंड की है। एक रात की बात है कि मैं ऑफिस से थोड़ा लेट हो गया। लॉकडाउन की वजह से ट्रांसपोर्ट सब बंद हो गया था, सिर्फ लोकल ट्रेन चल रही थी। तो तकरीबन रात के 11 बजे का टाइम होगा। मैं स्टेशन की तरफ गया तो वहाँ पर कोई भी ना था। मैं मोबाइल हाथ में लेकर चेक करने लगा तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई मुझे देख रहा हो। मैंने आगे पीछे देखा तो कोई भी ना था। फिर वहाँ मुझे मैसेज आया, हेलो। मैंने देखा तो वो रॉन्ग नंबर से था, तो मैंने रिप्लाई दिया कि आप कौन। तो वहाँ से जवाब आया कि आप खुद देख सकते हैं। फिर मैंने आंखें घुमाई तो सामने ट्रैक के उस पार एक लड़की खड़ी थी जिसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए थे और थोड़ा फासले पे थी, तो मुझे इसकी शक्ल ठीक से नज़र नहीं आ रही थी। मैंने ज़ोर से उससे पूछा कि क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ, तो वो वहीं खड़ी मुझे देख रही थी। इसके बाद मुझे एक और मैसेज आया कि क्या आपने मुझे देखा। मैंने फ़ौरन इसकी तरफ देखा तो वहाँ वो नहीं थी, तो मुझे थोड़ा सा डर लगा। एक चीज़ मेरे दिमाग में ये आई कि हो सकता है कि कोई मेरे साथ मजाक कर रहा हो। तो एकदम से ट्रैक की दूसरी साइड पर कुछ कुत्ते मेरी तरफ भागते हुए आए। एक पल को तो मुझे ऐसा लगा कि आज मेरा काम तमाम हो जाएगा, अब ये मेरी चीर फाड़ कर देंगे। अब तो मैं सीट पर खड़ा हो गया और काफ़ी डरा हुआ था। फिर वो मुझसे मेरे पीछे किसी को देखकर भौंक रहे थे। मैंने जैसे ही पीछे देखा तो वो लड़की मेरे पीछे खड़ी थी और वो मंजर जो मैंने देखा, इसके दांत टूटे हुए थे और इसका आधा सर कुचला हुआ था, खून निकल रहा था, एक आँख ही नहीं थी और उसका आधा सर जिस्म से जैसे कटा हुआ हो। मैंने जब ये मंजर देखा तो बहुत तेज़ी से भागा और भागते हुए एक पार्किंग लॉट में पहुंचा। वहाँ मैंने घर पे कॉल करने की कोशिश की तो मेरे फ़ोन में सिग्नल ही नहीं थे। फिर मुझे पीछे से किसी की आहट की आवाज़ सुनाई थी। मैं पसीने में शराबोर डूबा हुआ था। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ पर कोई भी ना था। फिर मुझे एक मैसेज आया। मैं काफ़ी खौफज़दा था। मोबाइल मेरे हाथ से गिरा। मैंने कांपते हुए अपना मोबाइल उठाया। जैसे ही मैंने सामने देखा तो वो लड़की मेरे पीछे खड़ी मुस्कुरा रही थी और मुझे एकदम से ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मेरे पाँव जकड़ लिए हों। ना मेरे मुंह से आवाज़ निकल रही थी और ना मैं हिल पा रहा था। मैं इतना खौफज़दा हो गया था कि एकदम से वहीं गिरकर बेहोश हो गया। तो कुछ दिनों के बाद ये वाक़या जब मैंने इन लोगों को जो वहाँ पर रहते थे और जो डेली वहाँ पर आते थे उनको बताया, तो एक बाबा ने मुझे बताया कि वहाँ किसी ने इस लड़की को ज़िंदा ट्रेन के आगे फेंक दिया था और हो सकता है कि ये उसी की रूह वहाँ पर भटकती हो जो तुम्हें उस दिन दिखाई दी। ये वाक़या आज तक मैं नहीं भूल पाता। लिसनर्स, ये आज की कुछ रियल स्टोरीज़ थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। आई होप कि आपको अच्छी लगी होंगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर दिया करें। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे न्यू स्टोरीज़ के साथ। अपना ख्याल रखें। मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।